अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहर से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर ज़मां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज के रोज़ जिस तरह की डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसके बाद मुझे ये कहने में बिल्कुल कोई कोई दिक्कत, कोई तरद्दुद महसूस नहीं हो रहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मूवमेंट है, इमरान खान साहब की रिहाई से लेकर मैंडेट थेफ्ट की वापसी की जो मूवमेंट है, वो नेक्स्ट राउंड में दाखिल होती हुई नजर आ रही है। लोग उसको मुख्तलिफ अंदाज से, मुख्तलिफ नजर से देख रहे हैं। आज मखसूस नशिस्तों का तफसीली फैसला, 70 सफ़हात पर मबनी तफसीली फैसला, जिसने दबरदूज करके रख दिया इलेक्शन कमीशन के हुक्मनामे को और इलेक्शन कमीशन के लिए कब्र खोद कर रख दी है। उस फैसले के बाद फिर नो मैं ना मानू वाली सरकार है, उसके बाद और आज एक बहुत बड़ी पोस्टिंग हुई है। उस पोस्टिंग के बाद मामलात यकसर मुख्तलिफ होते हुए नजर आते हैं। मैंने आपसे कहा था कि इवेंट ड्रिवन पॉलिटिक्स है और इस इवेंट ड्रिवन पॉलिटिक्स में बहुत सारे सोर्स, बहुत सारे सहाफियों की कुत्ते वाली भी करवा देते हैं, उनको जलील करवा देते होते हैं। वो भी आपको पता है कि सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त चल रहा है। 2 दर्जन सहाफियों ने क्लेम क्या किया था और आज क्या हो गया है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी शेयर करनी है। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात और सहाफियों का आज के मखसूस नशिस्तों के तफसीली फैसले से मुतालिक तज्जिया मुख्तसर, वो भी आपके साथ शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को पहले मिनट से आखिरी मिनट तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे, उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं ताकि आपकी स्क्रीन भी टूट जाए और आपका काम चला जाए। और इसके अलावा अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर लिया, वलन गुड नहीं किया, कर लीजिए। और वीडियो को ऑन कर लीजिए। ज्यादा कमेंट्स करने, ज्यादा लाइक्स करने, ज्यादा शेयर करने, ताकि फायरवॉल यानी मिस फाइबर वॉल, चश्मे वाली अंधी गंदी गलीज डॉल्फिन का मामला ठीक हो सके। डॉल्फिन तक तो ठीक है, सिंध के दरियाओं में और दरियाए खुसरिस्तान में पाई जाती है, लेकिन यार शार्क का हम कुछ नहीं कह सकते। बैरिया ओकियानूस में कौन जा सकता है? ठीक हो गया जी। टॉप स्टोरी ऑफ द डे, टॉप स्टोरी ऑफ द डे वो ये कि मखसूस नशिस्तों के आज के तफसीली फैसले के बाद, एक अदद इंतहाई अहम पोस्टिंग के बाद और फिर अली अमीन गंडापुर साहब के हालिया दमादम मस्त कलंदर के ऐलान के बाद, जो कि जुम्मे से होने जा रहा है, इन तमाम चीजों के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान साहब की आजादी और चोरी किए हुए मैंडेट की वापसी की जो मूवमेंट है, वो नेक्स्ट राउंड में, या इसको कह सकते हैं कि फाइनल राउंड में दाखिल हो चुकी है। लास्ट ओवर समझिए इसको। हालात, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मैंने आपसे कहा था पहले भी, सुबह के व्लॉग तक सिचुएशन कुछ और थी, चीजें डेवलप होती हैं तो इवेंट ड्रिवन पॉलिटिक्स है पाकिस्तान की जो पॉलिटिक्स है वो इवेंट ड्रिवन पॉलिटिक्स है। इवेंट होता है और उसके बाद चीजें बिल्कुल चेंज हो जाती हैं। 2 अदद इवेंट हुए। पहला इवेंट जरा डूबियस था क्योंकि हुकूमत मैं ना मानू पर डटी हुई है। इलेक्शन कमीशन का अभी तक कोई जवाब नहीं आया, लेकिन जहां वहां से जो जवाब आएगा वो भी एक्सपेक्टेड है। लेकिन उसके बाद जो एक पोस्टिंग हुई है, उसके बाद से चीजें कुछ मुख्तलिफ नजर आ रही हैं। ये सोर्सेस क्लेम कर रहे हैं और मुतादिद सहाफी इसको क्लेम कर रहे हैं। अब हम जरा बात कर लेते हैं सोर्स किस तरह जलील करवाता होता है। एक अदद कानून दान नुमा सहाफी जो अपने आप को क्लेम करते हैं, वो साहब है मुनीब फारूक साहब। उन्होंने चंद दिन पहले टेलीविजन के ऊपर और चंद दिन पहले एक ट्वीट के जरिए एक खबर शेयर की। वो खबर जरा यूं थी कि ये मैं आपके सामने रख देता हूं, कोट अनकोट उनके जुमले कि DGISI जनरल नदीम अंजुम की तब्दीली की तमाम खबरें गलत और मनगढ़ंत हैं। ये 19 सितंबर का ट्वीट है। कहते हैं DGI फैसल नसीर के मुतालिक फैलाई जाने वाली तमाम खबरें भी बेबुनियाद हैं। दोनों अफसरान अपने अपने ओहदों पर काम कर रहे हैं। अच्छा, ये तो मुनीब फारूक साहब हैं। आगे जी कामरान शाहिद साहब ने भी एक ट्वीट किया हुआ है। वो फरमाते हैं, अकॉर्डिंग टू द क्रेडिबल सोर्सेज, elements of social media are spreading disinformation regarding the posting of DGI as well as the mysterious illness of General Faisal Nasir. Sources confirmed that there is not a shred of truth in the above rumors related to the 2 officers of Pakistan Army. Sources also added that General Faisal Nasir is in Pakistan executing his duties. ये दोनों की स्टोरी इतनी ज़ाहिर है, जर्नलिस्ट हैं, बड़े नाम है। एक अदद कानून दान नामी जर्नलिस्ट है, एक सहाफी हैं। तो इनकी स्टोरीज को लोग जो है वो बड़ा क्रेडिबल समझते हैं। लेकिन सोर्स पता नहीं क्या होता है, सोर्स तो कोई डिस्क्लोज नहीं करता होता। लेकिन आज अचानक से खबर आई है कि जनरल आसिम मलिक जो है उन्होंने उनका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया DGI
کی حیثیت سے. تو اس کے بعد ان دونوں صحافیان کرام کی جو ہو رہی ہے نا وہ الامان الحفیظ، پھر بات یہیں پر نہیں رکتی. آج مخصوص نشستوں کا تفصیلی فیصلہ آیا اس کیس کا. اس کے اوپر جو ہے کوئی اور تجزیہ دے نہ دے، موصوف نے ٹیلی ویژن کے پر تجزیہ دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن اس فیصلے کو نہیں مانے گا. یہ میں ذرائع سے خبر دے رہا ہوں. بھائی ایک ذریعہ آپ کو ذلیل کروا چکا ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے، اب آپ دوسرے ذریعے کی بات کر رہے ہیں. اس والے پہ تو پھر بھی سمجھ میں آتا ہے کیونکہ ہم حکومت میں نہ مانو کی بات کر رہی ہے. ادھر جو کچھ ہوا ہے اس کے اوپر سوشل میڈیا کے اوپر ان کی بہت جو ہوتی ہے نا جو وہ والی ہوتی ہے، وہ والی ہو رہی ہے صحیح والی. تو یہ ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. کچھ لوگ مجھ سے سوال کر رہے تھے کہ آپ جو ہے کیوں سمجھتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کے کیس کا جو فیصلہ ہے 70 صفحات والا فیصلہ، اس میں ایک ٹویسٹ ہے اور وہ ٹویسٹ جو ہے وہ واقعی ہیپن ہو سکتا ہے. بھائی ٹائمنگ دیکھی جاتی ہے، ڈاٹس کنیکٹ کیے جاتے ہیں، حالات کو دیکھا جاتا ہے، پھر دوسری طرف جنہوں نے ماننا ہے ان کے ماننے نہ ماننے کی کیفیت، یعنی سرکار یعنی حکومت کی کیفیت کو دیکھا جاتا ہے. یہ ساری چیزیں مل کر جو ہے نا ایک تجزیہ جنریٹ کرتی ہیں. میرا تجزیہ یہ ہے کہ ابھی بھی شاید حکومت ہو سکتا ہے اسی معاملے کے اوپر ڈٹی رہے جس معاملے کے اوپر وہ ڈٹی ہوئی ہے. اور پھر جو آئینی سکم ہے جس پوائنٹ آف ٹائم پہ یہ آیا، یہ فیصلہ 10 دن پہلے بھی آ سکتا تھا، ہو سکتا ہے اس وقت سچویشن کچھ اور ہوتی. ابھی آیا، مانا اس وقت بھی نہیں جانا تھا اطلاعاً، ہو سکتا ہے کہ اب مان لیا جائے، لیکن سچویشن جو بنی ہوئی ہے اس کے مطابق جو پریکٹس اینڈ پروسیجر والا معاملہ اور پھر ریویو کے لیے ایک آدھ آپشن آلریڈی موجود ہے. تو یہ والے معاملات جو ہے نا مشکلات کو مزید بڑھا دیں گے. جناب دمادم مست کلندر کا اعلان کر دیا گیا جمعے سے. علی امین گنڈاپور صاحب کے کچھ پوائنٹس وہ میں شیئر کر دیتا ہوں، لیٹسٹ پوائنٹس. وہ کہتے ہیں مجھ سے معافی مانگنے والے پہلے عمران خان سے معافی مانگیں، معافی وہ مانگیں جنہوں نے ہم پر ظلم کیا، معافی شافی نشتہ. بھول جاؤ مافیا، عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جلد ان کو رہا کروائیں گے. علی امین گنڈاپور. میاں والی کے بعد راولپنڈی میں جلسہ کریں گے. علی امین گنڈاپور. اگلا جلسہ اتوار کو میاں والی میں ہوگا، یہ بھی علی امین گنڈاپور نے اعلان کیا. نہ ہم فارم 47 کی حکومت کو مانتے ہیں، نہ ان کی غیر آئینی ترمیم کے ذریعے قائم ہونے والی کسی عدالت کو مانیں گے. آئندہ جمعے کو پورے پاکستان کے ہر شہر ہر گاؤں میں احتجاج کریں گے. علی امین گنڈاپور کا عوام سے خطاب. پھر کہا جنہوں نے عمران خان کی حکومت کو سازش کے تحت گرایا، اب ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا ہم نے آزاد رہنا ہے یا ان کی غلامی کرنی ہے. پھر کہتے ہیں کل جلسے کے اندر یعنی کہ جو 21 تاریخ کو جلسہ ہوا، پنجاب حکومت نے سٹینڈرڈ ٹائم والی حرکت کی ہے، اس کی مذمت کرتا ہوں. تھوڑی سی مذمت اپنی بھی کر لیتے ہیں، آپ نے بھی سٹینڈرڈ ٹائم والی حرکت ہی کی تھی. بعد ہم نے سٹینڈرڈ ٹائم کا صرف پی ٹی وی پر خبرنامہ سن رکھا ہے، اس لیے ہماری تحریک ہے کہ اس ملک میں 2 قوانین رائج ہیں، ایک امیر اور دوسرا غریب کے لیے. ہم کہتے ہیں ایک ریاست 2 دستور نامنظور نامنظور. میں اہلیان لاہور اور پنجاب کی عوام کا اور پختونخوا کی عوام کا عمران خان کی طرف سے شکر گزار ہوں کہ آپ سب نے مل کر جلسہ کامیاب بنایا. بوٹ پالیسی میں مریم نواز شریف نے شہباز شریف کو پیچھے چھوڑ دیا. نواز شریف کو مبارکباد کہ اس کی بیٹی نے آمدیت کے گملے میں نواز شریف سے 2 ہاتھ آگے بڑھ کر پرورش پالی ہے. یہ بات کی جناب علی امین گنڈاپور صاحب نے. اور اس جمعے کو ایک تو احتجاج کی کال دی گئی ہے اور پھر اتوار کو میاں والی کے اندر ایک بڑا پار شو ہے. اب اس پار شو کے اندر کیا ہوتا ہے یہ ہم نوٹیفائی کریں گے، ہم دیکھیں گے کہ ظاہر ہے کہ وہ پنجاب ہے لیکن سرحد ہے کس کی کے پی کے کی ڈی آئی خان کے آس پاس، تو اس سے جو ہے دیکھتے ہیں کہ کتنا امپیکٹ پڑتا ہے، کے پی کے کا ایج کتنا ہے وہاں پر. اس کے علاوہ جناب پریکٹس اینڈ پروسیجر جو آرڈیننس ہے اس کے خلاف 3-4 درخواستیں آج دائر کر دی گئی ہیں. سندھ ہائی کورٹ میں بھی پریکٹس اینڈ پروسیجر آرڈیننس کے خلاف درخواست دائر کی دی. علیم عادل شیخ نے یہ دائر کی ہے. سپریم کورٹ میں عمران خان نے سپریم کورٹ کی پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو ایک بار پھر درخواست دی ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کو عمران خان اور پی ٹی آئی سے متعلقہ مقدمات میں بینچ میں شامل نہ کیا جائے. جس وقت آپ یہ ولاگ دیکھ رہے ہوں گے اس وقت پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس چیف جسٹس کی سربراہی میں شروع ہو چکا ہوگا. آج اس کے کیا پوائنٹرز آتے ہیں وہ پھر میں کسی وقت شامل کروں گا آپ کے سامنے، لیکن ابھی تک اپڈیٹ یہ ہے کہ ہونا ہے. اور اجلاس کے ایجنڈے میں آرٹیکل 63A نظرثانی درخواستوں کو بھی سماعت کے لیے مقرر کرنا شامل ہے. کچھ وائرل جو ٹویٹس ہیں وہ میں شامل کرتا ہوں. جیسے عمران ریاض خان کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی قبر کھود دی ہے آج کے اس فیصلے نے. یہ عمران ریاض خان صاحب کے کامنٹس ہیں. پھر مزید عمران ریاض خان کہتے ہیں کہ 8 ججز نے تفصیلی فیصلے میں بلے کا نشان واپس لینے کے فیصلے کو تمام مسائل کی جڑ قرار دے دیا ہے. 8 ججز کے مطابق 13 جنوری کی فیصلے کی اگر وضاحت کر دی جاتی تو مخصوص نشستوں والا مسئلہ بنتا ہی نہیں جناب. تو آج کی جو ایک امپورٹنٹ پوسٹنگ ہوئی ہے لیفٹیننٹ جنرل
आसिम मलिक साहब की, उसके हवाले से शाकिर महमूद अवान साहब का ट्वीट है। ये मैं उन्हीं का ट्वीट कोट अनकोट आपके सामने रख देता हूं कि इमरान खान के पहले मुतालबे का हिस्सा मान लिया गया, यानी ये पोस्टिंग हुई है। दूसरा हिस्सा, एक और बड़ी तब्दीली होने जा रही है, वो क्या है वो आने वाले चंद दिन में पता चलेगा। कोट अनकोट शाकिर महमूद अवान के जुमले, ये मैंने आपके सामने रखने थे। कुछ और जो ट्वीट्स हैं उसमें जनाब हामिद मीर साहब का ट्वीट है। वो कहते हैं लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक इज द न्यू DGISI नाउ। उसके बाद समी इब्राहिम साहब कहते हैं तफसीली फैसला, नईम अख्तर अफगान और जस्टिस अमीनुद्दीन का तर्ज अमल इंतहाई मायूस कुन है, जिन्होंने इलेक्शन कमीशन को सुप्रीम कोर्ट का फैसला ना मानने का कहा। साबिर शाकिर साहब कहते हैं कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मलिक को DGISI तैनात कर दिया गया, लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम का बाब बंद हुआ। यह साबिर शाकिर साहब का बयान है जनाब। कुछ वायरल बयानात इस डिस्क्लेमर के साथ कि अगर आपको मेरी बात बुरी लगती है तो माजरत, इंतहाई बुरी लगती है तो इंतहाई माजरत, और ज्यादा बुरी लगती है तो सानू की कैसे कर लेते हो यार। ये हिना परवेज भट्ट साहब ट्वीट फरमा रही हैं आज का, वो कहती है कि आज के तफसीली फैसला कहीं से भी नहीं लग रहा था कि ये मौजूद सुप्रीम कोर्ट के जजेस का फैसला है, लग रहा है कि जैसे ये PTI के किसी तर्जुमान का फैसला है। ये हिना परवेज भट्ट साहब कह रही हैं। तो मैं आप बस इतना कहना चाहूंगा कि भाई कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो यार। अज़मा बुखारी साहबा कहती हैं, अज़मा बुखारी डरने वालों में से पैदा नहीं हुई, आज मुझे डैडी याद आए। कौन याद है? ये इस लफ्ज पे जरा जोर है, आज मुझे डैडी याद आए। अगर मेरे वालिद साहब जिंदा होते तो मैं देखती अजहर सिद्दीक अदालत में घुसता कैसे है। हम उस सोसाइटी में रहते हैं जिस सोसाइटी के अंदर डैडी और अब्बा लफ्ज एक ही है, मतलब एक ही है, फर्क इसमें कोई नहीं है, लेकिन कल्चर का फर्क है। एक वो बच्चा है जो वेस्ट में पैदा हुआ और अब्बा फर्स्ट चांसलर का हैशटैग लगाता है। एक हमारे लोग हैं जो देश के अंदर रहते हैं, अब्बा इनको पंजाब में रहकर बोलना चाहिए लेकिन याद इनको डैडी आता है। मैं इतना कहना चाहूंगा भाई कैसे कर लेते हो यार। ब्लॉग से इतना ही, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन कीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।